अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दुरून टीवी देख रहे हैं। गुज़िश्ता कई सालों से बल्कि आ, हमने हमेशा एक बात की है कि पाकिस्तान ईरान से जो पेट्रोल या डीज़ल इसकी जो सप्लाई होती है उसमें माफियाज़ का हाथ होता है, और उस माफियाज़ में मुख्तलिफ शोबजात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। बल्कि कल हमने जब एक दिन पहले हमने जब बात की थी कि उसमें भी हमने कहा था कि सूबाई हुकूमत भले ही कह रहा हो कि जी ये स्मगलिंग है, इसको रोकेंगे, लेकिन आम लोगों के बजाय इसको जो है कंट्रोल करने वाले लोग वो माफियाज़ हैं। ये हमारे विला के एक दिन के बाद एक खुफिया एक रिपोर्ट शाया हुई है पाकिस्तान ईरान के जो डीज़ल और पेट्रोल माफिया है उनसे मुतालिक। तकरीबन ये 44 सफ़ात पर मुश्तमिल एक रिपोर्ट है, और इसके पेश मंज़र और पस मंज़र हम आपके साथ शेयर करेंगे, और इसमें बताएंगे कौन कौन शामिल हैं और माफियाज़ कहाँ से कहाँ तक फैले हुए हैं। तो आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन दबाना है। अच्छा जी, देखें, ये तो पाकिस्तान और ईरान से जो खुराक फूड एलपीजी डीज़ल पेट्रोल लाए जाने का जो सिलसिला ये आज का नहीं है, साल दो साल का नहीं है, एक दो हुकूमतों का नहीं है, बल्कि कई साल से कम गुज़िश्ता 75 साल से तो ये हम जब से बरसगीर तकसीम हुई है, पाकिस्तान बन गया है और ईरान बॉर्डर जुड़ गया है, गोल्ड स्मिथ जो बाउंड्री लाइन लग गई है, उसके बाद से तो तकरीबन बॉर्डर के एरिया के लोग इस कारोबार से मुंसलिक हैं, कुछ लेकिन लिमिटेड अंदाज में। और इलाके के लोग, किसी के पास एक छोटी गाड़ी होती थी, अब भी वो लोग वैसा ही है, या छोटे मोटे पैमाने पे बच्चों के दूध खुराक कंबलें जूते वगैरह, मतलब पाकिस्तान से ईरान और ईरान से पाकिस्तान की तरफ ट्रेड होती थी, लेकिन वो गैर लाइसेंस याफ्ता आप उसको कह सकते हैं, क्योंकि कोई लाइसेंस नहीं होती थी। एक सहूलत दी जाती थी बॉर्डर एरियाज़ के इलाके के लोगों को, जो उमूमन दुनिया भर में जहाँ पे बॉर्डर लगते हैं दो मुल्कों के, वहाँ के बॉर्डर एरियाज़ के लोग इस तरह के कारोबार करते हैं। बल्कि मैं ये अगर कहूँ आपसे कि पाकिस्तान और इंडिया, उनका आपस में किसी से डकी छुपी नहीं है। गुज़िश्ता 75 सालों से एक दूसरे को दुश्मन उन्होंने डिक्लेयर किया है, और झड़पें हुई हैं, लड़ाइयाँ हुई हैं, सब कुछ हुआ है। इसके बावजूद कि बॉर्डर एरियाज़ में पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर एरिया में बाकी हालात पे मुनसर होता है। कभी हालात ख़राब होते हैं तो थोड़ी सख्ती होती है, जब हालात थोड़े से नॉर्मल होते हैं वहाँ पे भी मकामी लोग इस तरह के कारोबार करते हैं। किसी टाइम पे बॉलीवुड मूवीज़ की जो है उस टाइप या सीडी, बल्कि टाइप रोल होते थे, वो स्मगलिंग होते थे, यहाँ लाई जाती थी, फिर पाकिस्तान भर में दिखाई जाती थी वीसीआर वगैरह में। या हमारे बचपन में हमने हमेशा देखा है कि जब भी कोई नई फिल्म रिलीज़ होती थी तो उसके वो रील जो है वो कोयटा के मार्केटों में भी आपको दस्तयाब होती थी। बल्कि कराची रेम्बो मार्केट एक बहुत बड़ी मार्केट होती थी, तमाम मतलब ज़्यादातर बॉलीवुड मूवीज़ की जो है वो एक मार्केट होती थी। हॉलीवुड्स के भी आते थे, लेकिन बॉलीवुड्स की वो भी लीगली नहीं आते थे, किसी के पास कोई लाइसेंस नहीं था। वो भी बॉर्डर के ज़रिए जो है मकामी लोग आगे पीछे करते थे। अब तक जो इतलात हैं उसमें चूँकि इंडिया में गाय ज़बह करना या गाय का गोश्त दायरा के उमूमी तौर पर जो है ममनू है हिंदू अक्सरित इलाकों में, तो वहाँ पे गाय ज़्यादा पाले जाते हैं। तो गाय और बैल भी आज की डेट में जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस टाइम पे भी बॉर्डर से आर पार की जाती है। पाकिस्तान से चीज़ें जाती हैं और इंडिया से मेडिसन और क्रीम वगैरह शैम्पू या गाय बैल वगैरह इस तरह की भी इस तरफ लाए जाते हैं, लेकिन वो भी ज़्यादातर जो है लाइसेंस याफ्ता नहीं है। इसी तरह अफ़गान बॉर्डर है, चमन है, उसमें भी कई सालों से इलेक्ट्रॉनिक के सामान गाड़ियाँ वगैरह इस तरह की चीज़ें स्मगलिंग आप कहें उसको, लेकिन कारोबार होती थी एक बॉर्डर एरियाज़ के लोगों के लिए। उमूमी तौर पर इस तरह की सहूलियत आप नहीं कह सकते, एक नरमी होती थी। सहूलत मैं नहीं कहूँगा, एक नरमी होती है और दुनिया भर में होती है।
2 दिन पहले हमने इस पे पूरा डिटेल बात की थी। इससे पहले भी हम काफ़ी बार बात कर चुके हैं इस पे कि मुकम्मल तौर पर बॉर्डर्स के बंद करने का मकसद ये है कि मकामी जो आबादी है और वो उसका जो ज़राए आमदन है वो एकदम रुक जाएगा और हुकूमत के पास मुतबादिल कोई ज़राए आमदन नहीं है, ये हमने बात की है। लेकिन इत्तिफाक देखें, 2 दिन पहले जब हमने वीला किया था उसके अगले दिन एक रिपोर्ट मेरे पास आई है। वो रिपोर्ट किसी सिविल खुफिया एजेंसी ने शायद की है। उसकी वो जो रिपोर्ट है उसका मतन जो हमने ट्रांसलेट की है, अच्छा वो 44 पेज पे है ये रिपोर्ट, और उसमें कई लोग जो है इसमें मुलव्वस हैं। उसमें तकरीबन मौजूदा MPs मिनिस्टर भी उनके नाम भी शामिल हैं, साबिका मिनिस्टर MPs के नाम शामिल हैं। और ये सिर्फ सूबे बलूचिस्तान से नहीं, ये पूरे 4 सूबे बल्कि गिलगित तक जो है एक सप्लाई चैन है माफियाज का, तो उनके नाम बाकायदा तौर पर नाम और एड्रेस तक दिए गए हैं इस रिपोर्ट में। वो मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा, वो रिपोर्ट जो हमने नोट की है। उसके बाद उस पर थोड़ा उसका जो पस मंज़र है, पेश मंज़र है, वो भी फिर आपसे शेयर करेंगे। अच्छा जी, एक सिविल खुफिया इदारे की जानिब से 44 सफ़ात पर मबनी रिपोर्ट में ईरानी तेल की स्मगलिंग में मुलव्वस बलूचिस्तान के कई मौजूदा अरकान असम्बली, साबिक सूबाई वज़रा और सियासतदानों समेत 105 बड़े स्मगलरों, 4 सूबों के 100 एहलकारों, ईरानी तेल के फ़रोख्त में मुलव्वस 533 गैर कानूनी और गैर लाइसेंस याफ्ता पेट्रोल पम्प्स की निशानदेही की गई है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि पाकिस्तान में सालाना 2 अरब 80 करोड़ लीटर ईरानी तेल स्मगल होकर आ रहा है, जिससे कौमी ख़जाने को कम से कम 227 अरब रुपये का नुकसान होता है, ये रिपोर्ट बता रहे हैं। स्मगल शुदा ईरानी तेल के तकरीबन 45% सिंध, 25% पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा, ठीक है, बाकी जो है बलूचिस्तान में जो है वो उसका इस्तेमाल होता है और इन इलाकों में मुंतकिल किया जाता है, जबकि बाकी बलूचिस्तान में भी इस तरह इस्तेमाल होता है। रिपोर्ट में कहा गया कि ईरानी तेल के समंगल मुख्तलिफ चेक पोस्टों पर तैनात एहलकारों की मिली भगत से के बगैर मुमकिन नहीं है, क्योंकि रोज़ाना सैकड़ों ऑयल टैंकर्स लाखों लीटर ईरानी तेल लेकर बलूचिस्तान के इलाके और उत्तर लसबेरा से कराची और सिंध ले जाया जाता है। ज़रा के मुताबिक इस खुफिया इदारे की जानिब से स्मगलिंग से मुताल्लिक़ तैयार की गई ये तीसरी रिपोर्ट है। पिछले साल सितंबर में सामने आने वाली एक रिपोर्ट में ईरानी तेल के कारोबार में 29 सियासतदानों, 90 सरकारी हुक्काम और 995 पम्प्स की निशानदेही की गई थी। ये भी इंकशाफ किया गया था कि पाकिस्तान स्टेट ऑयल PSO की गाड़ियाँ भी ईरानी तेल की स्मगलिंग में इस्तेमाल होती हैं। ये रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर में जमा कराई गई थी, जिसके बाद मतलब जो भी हुआ था। रिपोर्ट में बताया गया कि ईरानी सरहद से मुल्का बलूचिस्तान के मकरान रक्षान डिवीज़न के 5 अजला के 5 ज़मीनी रास्तों और 1 समंदरी रास्ता स्मगलिंग के लिए इस्तेमाल होता है। इनमें ज़िला चागी, ज़िला वाशुक, पंजगूर, केच की जो है ये कुछ इलाके इसमें शामिल है। ये रिपोर्ट बता रहा है, ठीक है। अर्ज़ ये है कि ये जिस पैमाने पे जो स्मगलिंग हो रही है, इसको बिल्कुल मैं कहता हूँ स्मगलिंग हो रही है, क्या इसको जो मकामी केच के, चागी के या पंजगूर के जो बॉर्डर लगते हैं 3 अजला के, इनके मकामी लोग इतने पैमाने पे स्मगलिंग कर रहे हैं? इसी रिपोर्ट में बताया गया है कि 105 के करीब बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स, सियासतदान, वज़रा, MPs और सिविल दूसरे इदारों के हुक्काम इसमें शामिल हैं, वो कि रिपोर्ट में दूसरों का नहीं बताया गया है, शामिल है। इसी रिपोर्ट में बताया गया है कि PSO के गाड़ियों में ईरानी तेल इधर से कोयटा या बाकी जो रूट्स हैं इनके, वहाँ से पंजाब के इलाकों में और सिंध के इलाकों में, खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में भी जो है ले जाई जाती है। तो जाहिर है कि इसको एक आम मेरा जैसा बंदा या आम जो उस इलाके का एक आम जो गाड़ी वाला है, जिसके पास एक गाड़ी है, वो जो है बॉर्डर से आर पार जो है तेल 8,000 10,000 लीटर महीने में
ہفتے میں ایک بار لایا کرتا تھا، یا کچھ لوگوں کو ابھی بھی موقع ملتا ہے لانے کی، تو یہ تو نہیں ملوث ہو سکتے نا. ملوث تو مافیاز ہیں، جیسے ہم نے کل 2 دن پہلے کہا تھا کہ اس میں مافیاز شامل ہیں. باقی حکام وغیرہ جن کے نام دیے گئے ہیں، اور رپورٹ ہے وہ اسکرین پہ بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے اس کو. اس میں دیکھیں سول نیم فوجی ادارے اس میں شامل ہیں، جیسے کہ FCA. آپ کو پتہ ہے کہ 2005-06 کے بعد سے مختلف بلوچستان کے تقریباً تمام اضلاع میں FC ڈپلوائے کی گئی تھی. ظاہر کہ ان 3 اضلاع کی جو بات ہو رہی ہے، ان علاقوں میں بھی تو ڈپلوائی تھے، اور وہاں پہ ظاہر ہے کہ جو چیک پوسٹیں لگی تھیں، وہ FC کی جو چیک پوسٹیں تھیں ان کی مرضی کے بغیر بھی یہ تیل سپلائی نہیں کی جا سکتی تھی، ایکسائز کے بغیر بھی نہیں کی جا سکتی تھی. لیویز کے جو ادارہ ہے، جو سب سے کمزور اس کو فورس کہا جاتا ہے، اس کے چیک پوسٹیں، کسٹم کی چیک پوسٹیں، پولیس کی اپنی چیک پوسٹیں، اور سب سے بڑی بات جو علاقائی سردار ہوتے ہیں نا، جن کا اپنا مطلب ایک علاقے میں ذرا کہ میر معتبر وغیرہ ہوتے ہیں، تو ان کے علاقے سے بھی جب یہ تیل وغیرہ گزرتی تھی، تو اب بھی جب گزرتے ہیں تو ان کا بھی ایک چیک پوسٹ لگا ہوتا ہے. یہ حکومت، تمام حکومتوں کے دور میں ہوتا رہا ہے. ایک تو جو سرکاری ادارے ہیں جو امن امان کے نام سے بیٹھ کے لوٹ مار کر رہے ہیں، ایک وہ. دوسرا یہ جو سردار میر معتبر جن کے پاس بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، اگر آپ ان کے آگے پیچھے دیکھیں، نہ کوئی ان کا بظاہر کوئی بزنس نظر آ رہا ہوتا ہے، نہ کوئی کاروبار نظر آ رہا ہوتا ہے، اس کے باوجود 8-8 10-10 لوگوں کے ساتھ، گارڈ پریڈ کے ساتھ یہ لوگ موومنٹ کرتے ہیں. ان کے اخراجات اگر دیکھیں تو وہ بھی انہی سے یہ جو ذریعہ ہے ایندھن کا، اس سے جو ہے ان کا پیٹ پلتا تھا، ان کا گھر اور چولہا جلتا تھا، ان کا کچن چلتا تھا، ابھی بھی چل رہا ہے. کیا اس رپورٹ کو، ابھی سوال پیدا ہوتا ہے، کیا اس رپورٹ کو بنیاد بنا کر، جواز بنا کر، جو مقامی لوگ جن کے پاس کوئی ذرائع آمدن اس کا کاروبار کے علاوہ ہے ہی نہیں، بند کیا جا سکتا ہے کہ اتنے مافیاز اس میں ملوث ہیں؟ دیکھیں، جب سے یہ ٹوکن سسٹم نہیں تھا، جب سے یہ جو بعد میں جو ٹوکن سسٹم کیا گیا، اس ٹائم تک اس طرح کے مافیاز آپ کہیں کہ وہ ان کے ملوث ہونے کی زیادہ جو ہے وہ اتنی مقدار میں نہیں ہوتی تھی. چونکہ یہ میرے خیال میں جام کمال خان کے دور میں ہوا تھا، یا اس سے پہلے کا مجھے صحیح طریقے سے یاد نہیں ہے. حکومت نے ایک فیصلہ کیا، مرکزی حکومت سے اور صوبائی حکومت نے مل کے، کہ یہاں پہ کوئی ایسا طریقہ کار بنا لیں گے جس سے جو ہے یہ کاروبار بھی چلے، لوگوں کا روزگار بھی بند نہ ہو، اور اس کو تھوڑا بہت کنٹرول کیا جائے. انہوں نے ٹوکن سسٹم اسٹارٹ کیا. پاکستان میں المیہ یہ ہے کہ ایک آپ کوئی طریقہ کار آپ جب لاتے ہیں سامنے، طریقہ کار ایک سسٹم، اس کے بعد اس کو ہائی جیک مافیاز کرتے ہیں. آپ شوگر مافیا دیکھیں، آپ مطلب مارکیٹ مافیا دیکھیں، مطلب جہاں جہاں آپ جائیے اسٹیٹ جو کاروبار کے پراپرٹی وغیرہ کی، ان کے مافیاز دیکھیں، ہر جگہ پھر مافیاز آ کے جو ہے وہ پھر کنٹرول کرتے ہیں. ایک ملک ریاض نے پورے پاکستان کے پراپرٹی کو نہیں کنٹرول کیا ہوا ہے. تو اس طرح پھر مافیاز میں آ جاتے ہیں. اس میں پھر مختلف، اس میں سول سے لے کر دوسرے ادارے، پارلیمنٹ کے لوگ، یہاں تک کہ ججز کے رشتہ دار بھی پھر اس میں انوالو ہوتے ہیں. یعنی کہ ایک بندے 1-2 ڈپارٹمنٹ کی وجہ سے جو ہے اس طرح نہیں پھیل سکتا ہے. تو مختلف طاقتور لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، ایک مافیا بنتی ہے، اور وہ مافیا پھر اس کاروبار کو جو ہے آئی جیک کرتے ہیں، اور تمام اختیارات پھر اس کے پاس ہوتے ہیں. تو سیم یہ جو ایران بارڈر سے جو سامان اشیاء سے پہلے آتا رہا ہے، تو اس کو مافیاز نے اپنے کنٹرول میں کر دیا، کنٹرول میں لایا. تو اس میں ابھی جو میں نے آپ کو رپورٹ بتایا، تو پھر بلوچستان نہیں، پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا تک، بلکہ اسلام آباد تک جو ایرانی پیٹرول ڈیزل جو ہے وہ سپلائی ہوتی ہے غیر کا. اور پھر اس میں پاکستان اسٹیٹ آئل ہے، کیا ہے وہ، اس میں PSO،
وہ اس کی گاڑیاں جو ہے اس میں استعمال ہوتی ہیں. تو آپ مجھے بتائیں پی ایس او کی کوئی گاڑی پی ایس او کے بغیر اجازت کے بغیر استعمال ہو سکتی ہے؟ کوئی ایسا طریقہ ہے؟ ہم پرائیویٹ فرم میں کام کرتے ہیں، ہم اگر ہماری کوئی گاڑی ہو ہمیں ہر 1 گھنٹے کا حساب دینا ہوتا ہے کہ گاڑی کہاں گئی، اس میں ٹریکر لگا ہوا ہے، ہمیں پوچھا جاتا ہے گاڑی کس مقصد کے لیے گئی ہے. اتنا بڑا ادارہ ہے پی ایس او، اس کی گاڑی کہیں بھی جا رہا ہو، کسی بھی روٹ پہ ہو، اس میں کیا لوڈ ان لوڈ ہو رہا ہے، آف لوڈ ہو رہا ہے، تو کیا وہ پی ایس او کو نہیں پتہ ہے یا اس کے کسی بندے کو نہیں پتہ ہے؟ یا مقامی جو ایف سی کا کوئی بھی کرتا دھرتا حکام بیٹھا ہے اس کو نہیں پتہ ہے؟ کیا ڈی سی کو نہیں پتہ؟ ان 3 اضلاع کے آپ ڈی سیز کو میں نے بہت پہلے بتایا تھا، مہینہ 1.5-2 مہینے پہلے میں نے بتایا تھا، شاید نگران حکومت کے دور میں میں نے ایک ویڈیو کیا تھا. میں نے کہا باقی آپ کچھ نہ کریں، آپ صرف ان علاقوں میں کیچ، پنجگور اور چاغی 3 اضلاع ہیں، ان کے صرف ڈی سیز کو آپ پکڑیں، تھوڑا مروڑیں، وہ آپ کو سارا کچا دچا جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کتنا پیسہ ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کس طرح ہے. یہ بھی میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ ایک بندے کے لیے ایک ہفتے میں 27 سے 28 کروڑ روپیہ ایک ہفتے میں ایک ڈی سی لیویز کے کسی سرکاری گاڑی میں وہ پیسے رکھ کر لا کے اس کو پہنچا دیتا ہے. یہ بھی ہم نے عرض کی تھی آپ سے، نمبر 1. دوسرا، یہ 3 اضلاع جو ہیں یہاں پہ 5,000 کے آپ 6,000 آپ اگر آپ کے پاس 5,000 کا نوٹ ہے، اس کے بدلے میں آپ جائیں گے، میں کیش کی بات کر رہا ہوں، گزشتہ ایک ڈی سی گزرا ہے اس نے لوگ رکھے تھے کہ آپ 1,000 کے 6 نوٹ اٹھا لیں، جائیں بازار میں، وہاں سے اس کے بدلے میں ایک نوٹ 5,000 کا لے کے آ جائیں، تاکہ وہ پیسے کا ذرا کہ 1,000 کا اگر آپ نوٹ 10 کروڑ روپے کہیں لے کے جا رہے ہیں تو بہت زیادہ دکھے گا نا، 5,000 کا پھر تو چھوٹا دکھے گا. اس مقصد کے لیے لوگوں کے پاس جاتے تھے، 5,000 کے بدلے 6,000 کے بدلے 5,000 کا نوٹ جو ہے وہ بدلے میں لیتے تھے. یہ کیچ کے اندر ایک ڈی سی نے لوگ رکھے ہوئے تھے. کیا یہ سب کچھ نظر نہیں آ رہا تھا؟ ایک عام بندہ جس کے پاس زمباد گاڑی ہے یا ایک چھوٹا موٹا اور گاڑی ہے جو 8-10 ہزار لیٹر جو ہے ایران سے بارڈر سے بارڈر اس پار کرتا ہے، اس کی کیا حیثیت ہے کہ وہ اس طرح کا جک مار سکے؟ اس کے پاس کیا وہ اتنا آمدنی اس کی ہوتی ہوگی؟ بالکل نہیں. وہ لمیٹڈ ہیں جی، ہفتے میں مہینے میں آپ نے 1-2 چکر لگانے ہیں، اس سے جو آپ کی انکم ہوگی، آپ کا چولہا جلے گا. اس میں بھی آدھا اگر 1 لاکھ کا آپ نے منافع کیا ہے، 50,000 آپ نے وہاں پہ ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے مختلف اداروں کے لوگوں کو آپ نے دینا ہے. یہ آپ نے اگر ٹوکن لینا ہے، جو ٹوکن سسٹم استعمال لایا گیا، اس میں بھی ایک ٹوکن 2.5 سے 3 لاکھ روپے کا جو ہے بیچا گیا. حالانکہ ٹوکن بنیادی طور پر اس لیے بنایا گیا تھا تاکہ مقامی لوگوں کو ایک ٹوکن جاری ہو، مہینے میں 1-2 چکر لگا لے کے آئیں تاکہ ان کا گھر چلے. لیکن اس کو بھی مافیاز نے ہائی جیک کر لیا. ابھی سب سے بڑا چیلنج مرکزی حکومت اور صوبائی حکومت کے لیے یہ نہیں ہے کہ آپ نے بارڈر بند کرنا ہے، لوگوں کے جو ہے روزگار بند کرنا ہے. چیلنج یہ ہے، جو رپورٹ شائع ہوئی ہے اس میں ہر ایک کا نام، ایڈریس سمیت آپ کے پاس موجود ہے، آپ ان کے خلاف کریک ڈاؤن کریں تاکہ آئندہ اس طرح جو ہے پھر بڑے بڑے مافیاز آ کے عام غریبوں کے روزگار کو ہائی جیک نہ کر سکیں. یہ چیلنج ہے حکومت کے لیے. اور ذاتی طور پر یقین مانیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت مافیاز پر ہاتھ نہیں ڈالے گا، کرے گا وہی جو سب سے آسان ہے. اور بلوچی میں کہتے ہیں، ایک مثال ہے، کہتے ہیں داغا وہیں سے ٹوٹتا ہے جہاں پہ کمزور ہو. تو یہ داغا وہیں سے ٹوٹنا ہے جہاں سے کمزور ہے، یعنی کہ بارڈر بند کرو، غریبوں کو کاروبار بند کر دو. یہ حکومت، مرکزی حکومت ہو یا صوبائی حکومت، زیادہ سے زیادہ یہی کر سکتی ہے، اس سے زیادہ آگے بڑھ ہی نہیں سکتی. یہ میری ذاتی خیال ہے. ممکن ہے کچھ کرے لیکن مجھے نہیں لگتا. تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.